ये मार्च 2020 था। ओ हवा, क्या तुम्हें वो तारीख याद है? मैं कर क्या अब 2020, 2021 और 2022 में 3 अच्छी चीजें बता सकते हैं? शायद ये कुछ मुश्किल बात है। इन सालों में कुछ अच्छे वाकयात हुए, लेकिन इन सालों में बहुत सी दिलचस्प चीजें भी हुई। मैं इनमें से एक आपके साथ शेयर करूंगा। बुर्ज मिनिस्ट्री मार्च 2020 में शुरू हुई। बुराई से कुछ अच्छा निकला। खुदा ने हमें को ये कोविड के दौरान शुरू हुआ बुर्ज मिनिस्ट्री और तब से जारी है। हमने कभी एक हफ्ता भी नहीं छोड़ा। रैंडी एक हफ्ता बीमार था और हमने थोड़ा सफर किया, बस इतना ही। यार, हम हर हफ्ते जा रहे हैं और मुझे नहीं मालूम कितने कितने पैगामात आए हैं। ये अरे तकरीबन 500 के करीब है। जी, काफी वक्त गुजर गया है। तो लेकिन इसी भलाई से पाकिस्तान में एक वजारत भी आई और हम आज इसके बारे में बात करेंगे, तो हमारे साथ रही। हेलो और दी बुर्ज में खुश आमदी। मेरा नाम पादरी रैंडी जोन्स है। ये मेरी बीवी नैन्सी है और आज हमारे पास एक खास वजारत का प्रोग्राम है जो आपको इस वीडियो में पेश करना है। हम आपके साथ वो वाकयात शेयर करेंगे जो चंद हफ्ते पहले पाकिस्तान में हमारे क़याम के दौरान पेश आए। हम एक सरकारी रिपोर्ट लाना चाहते थे। ये अदाद व शुमार हमें हुकूमत की सरकारी रिपोर्ट पादरियों और उन लोगों से मिले हैं जिनके साथ हमने काम किया, वो अदाद व शुमार जो हमने वहाँ रहते हुए रिकॉर्ड किए। और अगर आप चंद मिनट हमारे साथ वक्त गुजारी तो आप हमारे साथ खुशी मिला सकेंगे। दोबारा हम खुद पर फ़ख्र नहीं कर रहे, लेकिन हम आज यसू पर फ़ख्र करना चाहते हैं। और जैसा कि नैन्सी ने इफ्तिताही तकरीब में जिक्र किया, कभी कभार कोविड जैसा कुछ आ जाता है और हमें ये पसंद नहीं आता, लेकिन इससे एक मौजिज़ा निकलता है। यसू को सलीब पसंद नहीं थी, लेकिन हम वाकई क़यामत से लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं और कुछ न कुछ मरना ज़रूरी है। बीज को ज़मीन में जाकर मरना पड़ता है ताकि वो ज़िंदगी में फट सके। इसीलिए जनाजे में फूल होते हैं। ये फूल ज़िंदगी में फूटने की अलामत हैं। जब हमारे जिस्म आखिरकार इस मकाम पर पहुँचते हैं जहाँ वो हमारी रूह और ज़हन को अबदियत में जाने के लिए आज़ाद कर देते हैं, तो हमें अगले दर्जे पर जाने के लिए कुछ छोड़ना पड़ता है। तो यही वो बात है जिस पर हम बात करेंगे, और जब हम अपना वक्त एक साथ शुरू करेंगे तो हम आपको कुछ वीडियोज़ और तस्वीर दिखाएंगे। और मैं एरिन टिनी और उनकी टीम की कदर करता हूँ जो हर हफ्ते इसको तरतीब देने में मदद करते हैं। और खुदा ने जनूबी कैलिफोर्निया में हमारी वजारत को मजबूत किया है। हम एक बार फिर खुद को मिशनरी कन्वेंशंस में खिदमत के लिए दस्तयाब कर रहे हैं और आपके चर्च छोटे ग्रुप में आ रहे हैं या आपके मिशन बोर्ड से मुलाकात कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि हम खुद को दस्तयाब बनाएं क्योंकि खुदा ने हमारे दिल पर एक विजन रखा है। विजन वो चीज़ है जो खुदा से आती है और फिर हम मिलकर उसका इतलाक करते हैं। तो यहाँ 3 अहम सुतून हैं जिनकी हमारी वजारत दी बुर्ज हिमायत करती है। पहला ज़ाहिर है, बचाना है। दूसरा शिफा पाना है और तीसरा नजात पाना है। बहुत से लोग नजात पाते हैं और हम 1 यूहन्ना 1:9 के ज़रिए नजात पाते हैं। अगर हम अपने गुनाहों का एतराफ़ करें, ये हमारा हिस्सा है, ये हमारा हिस्सा है, तो वो वफ़ादार और आदिल है कि हमें हमारे गुनाहों से मुआफ़ करे और हमें हर गुनाही से पाक करे। हम सब ने गुनाह किया है। जान हमें बताता है कि हम सब ने गुनाह किया है, और मैं उम्मीद करता हूं कि हम इससे निकल जाएंगे क्योंकि कोई भी नापाक चीज़ जन्नत में नहीं जा सकती। तो एक नापाक आदमी जैसे मैं हमें हमारी खामियों को मसीह की कमाल को कैसे कबूल कर सकता है? क्योंकि इसका खून कामिल था, वो मरने का मुस्तहिक नहीं था, वो हमारे लिए मर गया। आमीन। दूसरा शिफा है, और हम शिफा की ताकत पर यकीन रखते हैं, और मैं जानता हूं कि कुछ चर्च यकीन रखते हैं कि वो सिर्फ नए अहदनामे का वक्त था। लेकिन यकूब जो खुदावंद का सौतेला भाई है, अपने ख़त में यकूब बाब 5 में कहता है, क्या तुम में से कोई बीमार है? चर्च के बुजुर्गों को बुलाओ। तो आपको खुद को आजिज़ करने के लिए तैयार होना पड़ता है और कभी कभार लोग वहाँ फंस जाते हैं।
میں نہیں چاہتا کہ کوئی جانے کہ مجھے کینسر ہے، کہ مجھے دل کا مسئلہ ہے، کہ میرے پیروں جسم ذہن میں شاید کوئی چیلنج ہے۔ اور پھر بھی یہ کہتا ہے کہ بزرگوں کو بلاؤ، یہ صرف زیتون کا تیل ہے، انہیں تیل سے مسح کریں۔ دیکھو تیل میں ایک امپریٹیشن ہے، اس میں کوئی جادو نہیں ہے، لیکن یہ کہہ رہا ہے میں یقین رکھتا ہوں کہ جو کچھ یسوع میں ہوا وہ اب مجھ پر لاگو ہو رہا ہے۔ کیا آپ کو کیتھرین کول مین اور ان کی وزارت یاد ہے؟ نینس اس کے ابتدائی الفاظ کیا تھے؟ میں معجزات پر یقین رکھتا ہوں۔ دیکھ، اور خدا نے بہت سے معجزے کیے، ہم نے بہت سے معجزے دیکھے ہیں، حال ہی میں پاکستان میں بھی، کیونکہ ان کے پاس وہ سب کچھ نہیں ہے جو ہمارے پاس ہے۔ وہ سب اب جانتے ہیں، دوائیں اور مختلف طریقے، اور کیا یہ حیرت انگیز نہیں کہ خدا نے ڈاکٹروں کو کیا اجازت دی ہے؟ اور لوقا ڈاکٹر تھا، اور لوقا میں لکھا ہے طبیب اپنے آپ کو شفا دو، تو یہ ہمارا حصہ ہے، لیکن اس شفا یابی کے سفر میں اگر کوئی بیمار ہے تو اسے مسح کرنا، تھوڑا سا تیل اور ایمان کی دعا کرنا۔ تو ہم اپنی انا سے جان چھڑاتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم پر حملہ ہو رہا ہے، ہم دشمن کی آگ کے تیر کے خلاف اپنا ایمان کا ڈھال اٹھاتے ہیں، اور جب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے پاس کچھ مشکل ہے تو یہ آرام دہ نہیں ہوتا، لیکن اس میں لکھا ہے ایمان کی دعا کرو۔ اوفیت یہ کیا ہے؟ یہ مکمل یقین ہے کہ جس چیز کے لیے ہم خداوند پر ایمان رکھتے ہیں وہ اس کے طریقے، اس کے وقت اور اس کی صلاحیت میں ہوگا۔ یہ ہم نہیں ہیں۔ ہر روز سورج نکلنا تخلیق کا حصہ ہے، خدا نے چیزوں کو حرکت دی۔ اگر آپ اپنا ہاتھ کاٹ لیتے ہیں، چاہے آپ ملحد ہوں یا مسیح پر سچے ایمان رکھنے والے ہوں، آپ کا جسم خود بخود شفا دے گا۔ معجزہ جیسا کہ صحیفہ کے مطابق، اور میں آپ کو ایک واضح تعریف دینا چاہتا ہوں، وہ ہے جب خدا چیزوں کے نظام کو بدلتا ہے اور کچھ ماورائی الہی اپنے نقطہ نظر سے کرتا ہے۔ یہ چوری ہے، یہ کوئی عام بات نہیں ہے، یہ کچھ مافوق الفطرت ہے۔ اسی لیے ہم لفظ سپر استعمال کرتے ہیں جو خدا ہے اور قدرتی یعنی انسان، یہ اکٹھا ہو کر خدا کے عمل کی تجلی میں پھٹ پڑتا ہے۔ اور نوٹ کریں کہ اس میں لکھا ہے اور خدا انہیں زندہ کرے گا، اور اگر انہوں نے گناہ کیا ہے تو انہیں معاف کر دیا جائے گا۔ اس پر بہت کچھ سمجھنا ہے، لیکن میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ اب جان لیں کہ ہمیں اپنے گناہوں کو ایک دوسرے کے ساتھ دھونے کی ضرورت نہیں۔ در حقیقت یہ بہت نقصان دہ ہو سکتا ہے، لیکن ہم خدا کے پاس جا کر کہہ سکتے ہیں مجھے ان احکامات کے لیے معاف کر جو میں نے توڑے ہیں، مجھے اس گناہ کے لیے معاف کر دو جو میں نے کیا۔ مجھے نہیں لگتا کہ خیالات ہمیں مشکل میں ڈالتے ہیں۔ اگر آپ اس پر مسلسل غور کرتے رہیں اور یہ برائی ہے اور یہ آپ کے ذہن میں مسلسل موجود ہے تو یہ گناہ کی صورت میں ظاہر ہوگا، اور پھر یہ ہمیں خدا سے جدا کر دے گا۔ تو ذہن میں ایک جنگ ہے، لیکن یہاں تک کہ یسوع بھی شیطان کو روک نہیں سکے، ٹھیک ہے کہ وہ اسے چیلنج نہ کرے۔ اور بس تھوڑی عبادت کرو، میں تمہیں ساری دنیا دے دوں گا، اور یہ اس کا تھا کہ وہ اسے دے دے۔ کیا تمہیں واقعی بھوک نہیں لگی؟ کیا تم کچھ روٹی نہیں لینا چاہو گے؟ اور دیکھیں کہ وہ دشمن کو کیسے شکست دیتا ہے، چاہے دشمن کلام مقدس کو مروڑ کر کہتا ہے بس چھلانگ لگاؤ۔ بائبل کہتی ہے کہ اور کلام کہتا ہے کہ تم نہیں، تمہارا پاؤں بالکل زخمی نہیں ہوگا، فرشتے تمہاری حفاظت کے لیے وہاں ہوں گے۔ تو کچھ لوگ صحیفہ کو مروڑ رہے ہیں، کوئی خدا نہیں ہے۔ یقیناً ایک خدا ہے، بالکل خدا۔ یہ آپ کو کیسے نشر کیا جا رہا ہے؟ آپ کے فون، آئی پیڈ، ٹی وی پر جو بھی آپ یہ وصول کر رہے ہیں، کیا آپ نہیں سمجھتے کہ کسی نے آئی پیڈ بنایا ہے؟ کیا تمہیں نہیں لگتا کسی نے مائکروفون بنایا ہے؟ کیا تمہیں نہیں لگتا کہ کسی کے پاس یہ صلاحیت تھی؟ یقیناً اس ہارڈ ویئر میں کچھ تخلیق کار ہیں، تو یہ کہنا کہ خدا نے ایسا نہیں کیا اور یہ سب کچھ بس ایک جگہ آ گیا اور ہزاروں سالوں کے بعد ہم یہاں انٹرنیٹ پر ہیں، یہ بالکل بھی عام فہم نہیں ہے۔ یہ تقریباً مزاحیہ ہے کہ اس بات پر یقین کر لیا جائے کہ کوئی خدا نہیں ہے، کیونکہ یہ واضح ہے کہ ہے۔ اب بہت سے لوگ بچ گئے ہیں۔ کم لوگ معجزات پر یقین رکھتے ہیں، اور ہم اس وقت کے بارے میں بات کر سکتے ہیں جب خدا نے نینسی کے جسم میرے جسم میں معجزے کیے، جب ہمیں تشویشناک رپورٹس ملی ہیں اور ہم نے اس سے شفا مانگی ہے۔ ہم نے اپنا حصہ پورا کر لیا ہے، اور پھر خداوند شفا مکمل کرتا ہے۔ لیکن تیسرا شعبہ نجات ہے،
اور میں جانتا ہوں کہ بہت سے ایمان والے کبھی کبھی غرور بے حیائی اپنی مرضی سے آزاد نہیں ہوتے، بس خدا سے ناراض صورتحال پر ناراض ہونا۔ جو کچھ بھی تم نے برداشت کیا خدا نے نہیں کیا، یہ دنیا کا گناہ تھا جس نے یہ کیا، اور میں امید کرتا ہوں کہ ہم اس میں نہ پھنسے بلکہ ہم آنے والے کو نجات کی اجازت دے سکیں۔ درحقیقت یہاں کتاب مقدس کی بنیادی بنیاد وہ ہے جب یسوع ہمیں دعا کرنا سکھا رہے تھے۔ وہ کہتا ہے، اور ہمیں آزمائش میں نہ ڈال بلکہ ہمیں برائی سے بچا، تو نجات اس کا حصہ ہے۔ اب یہ کوئی اضافی بات نہیں ہے، صرف نجات ہی ہمیں جنت میں لے جاتی ہے، لیکن اب ہمارے پاس خداوند کے پاس جا کر شفا حاصل کرنے کی صلاحیت ہے۔ اسی لیے ہم اسے دو دھاری تلوار ادوہرا علاج کہتے ہیں، کیونکہ وہ ہمیں شفا دیتا ہے اور بچاتا ہے۔ وہ ہمیں بھی نجات دے گا اور ہم شیطان کا مقابلہ کر سکتے ہیں اور وہ ہم سے بھاگ جائے گا۔ تم کیا سوچتی ہو نینس؟ کیا آپ کے پاس ان چیزوں پر کوئی تبصرہ ہے؟ یہ ایک اچھی بنیاد ہے۔ آمین۔ تو اب آئیے اپنی بصیرت کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے بنیادی صحیفہ کی طرف چلتے ہیں، اور پھر ہم آپ کو ایک رپورٹ دیں گے کہ کیا یہ چیزیں، کیونکہ جب اب بنیاد پر تعمیر کرتے ہیں تو اب ریت پر نہیں بناتے۔ اور کیا آپ کہیں گے کہ جب ہم پاکستان میں تھے تو ہمیں کچھ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا؟ میں کہوں گا ہاں، اور وہاں پہنچ رہا ہوں۔ چیلنجز تھے اور گھر آ کر میرے سینے میں گہرا زکام تھا، اور بس اب جانتے ہیں میں نے خود کو تھکا دیا۔ اور شاید یسوع بھی بیمار نہیں ہوئے، لیکن وہ تھک چکے تھے اور بعد میں آرام کرنا پڑا۔ اور میرا خیال ہے کہ ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ جب ہم خداوند کے پاس آئیں گے، یہ ہے جو وہ یوحنا 10 میں کہتا ہے، آیت 7 سے 11 تک۔ نینسی، لہذا یسوع نے دوبارہ کہا، یقیناً میں تم سے کہتا ہوں، میں بھیڑوں کا دروازہ ہوں۔ جو بھی مجھ سے پہلے آئے ہیں وہ چور اور ڈاکو ہیں، لیکن بھیڑوں نے ان کی بات نہیں سنی۔ میں دروازہ ہوں، جو بھی میرے ذریعے داخل ہوگا وہ بچ جائے گا۔ وہ اندر آئیں گے اور جائیں گے اور چراگاہ تلاش کریں گے۔ چور صرف چوری کرنے، قتل کرنے اور تباہ کرنے آتا ہے۔ میں آیا ہوں تاکہ انہیں زندگی مل سکے اور اسے مکمل طور پر حاصل کریں۔ میں اچھا چرواہا ہوں، گڈ شیفرڈ لیٹ، اس کی جان بھیڑ کے بدلے میں۔ کیا آپ خوش نہیں کہ یسوع نیک چرواہے ہے؟ کیا تم خوش نہیں کہ وہی ہے جو ہمیں پرسکون پانیوں تک لے جاتا ہے؟ سبز چراگاہیں۔ یہ دو خیالات مجھے ہمیشہ حیران کرتے ہیں، کیونکہ بھیڑیں بہتی ہوئی شور شرابے والی ندی سے نہیں پیتیں۔ چرواہے کو ایک چھوٹا سا علاقہ بنانا پڑتا ہے جہاں پانی پرسکون پانی میں تبدیل ہو جائے، اور پھر بھیڑیں جو بہت ڈرپوک ہوتی ہیں ہماری طرح کچھ غلط ہو جاتی ہیں اور ہم گھبرا جاتے ہیں۔ دنیا کے کسی حصے میں جنگ چھڑ گئی ہے اور ہمیں لگتا ہے کہ ٹینک ہماری گلی میں آ جائیں گے۔ ہمارے اندر بس وہ فطری صلاحیت ہے کہ ہم گھبرا جاتے ہیں۔ خدا نہیں چاہتا کہ ہم گھبرائیں، ہمیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں، وہ ہمارے ساتھ ہوگا۔ پھر سبز چراگاہوں کا حصہ ہمیشہ دلچسپ ہوتا ہے، کیونکہ میرے پاس ایک بھیڑ کا بچہ تھا۔ میں نے کوسٹا میسا کیلیفورنیا میں ہائی اسکول میں FFA میں ایک بھیڑ پالی تھی، اور میرا بھیڑ کا بچہ گھاس سینے تک لے کر کھڑا رہتا تھا اور کانٹے دار تار کے پار سے گھاس حاصل کرنے کی کوشش کرتا تھا۔ دوسری طرف گھاس ہمیشہ زیادہ سبز رہتی ہے، ہمیشہ نہیں۔ یہ کچھ حد تک مزاحیہ ہے نا؟ لیکن اس آیت میں یسوع کہتے ہیں کہ ایک ہی راستہ ہے اور وہ دروازہ ہے۔ اب میرا کام ایک چرواہے کے طور پر لوگوں کو یسوع کی طرف لے جانا ہے۔ وہ میرے پاس نہیں آتے، وہ آتے ہی نہیں۔ آپ کو نجات پانے کے لیے پادری کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پادری کو آپ کو صلیب تک لے جانا چاہیے اور آپ کو یسوع سے ذاتی طور پر ملنا چاہیے، اور مجھے امید ہے کہ ایسا ہی ہوگا۔ ایک ہی دروازہ ہے، ایک ہی راستہ ہے، اور یسوع وہ ہے جس کی ہم پیروی کرتے ہیں، کیونکہ وہی ہے جسے خدا نے مردوں میں سے زندہ کیا، اور وہ دوبارہ کبھی نہیں مرتا۔ حتیٰ کہ بائبل میں لازرس جسے اس نے مردوں میں سے زندہ کیا وہ بھی دوبارہ مر گیا، اور قابیل کے شہر میں وہ عورت وہ نوجوان لڑکا دوبارہ مر گئی۔ ہم صرف تابیتھا کو جانتے ہیں، وہ پھر مر گئی۔ لیکن یسوع نے موت کی طاقت پر قابو پایا، اور اسی لیے ہم ان کی طرف دیکھتے ہیں۔ تو ہم یسوع کے ذریعے داخل ہوتے ہیں۔ کوئی بھی باپ کے پاس نہیں آتا سوائے یسوع کے ذریعے۔ یہی پیغام ہے، اور میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ اب جان لیں کہ اس وقت مشرق وسطی میں لاکھوں لوگ خداوند کی طرف آ رہے ہیں۔
यहाँ तक कि तेहरान, ईरान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान में भी कुछ जगहों पर अब सोचेंगे, वो हमें ये रिपोर्ट्स नहीं दे रहे। मैं आपको बताता हूँ, मैं वहाँ जा चुका हूँ और मसाजिद कम हो रही हैं और गिरजा घर बढ़ रहे हैं, क्योंकि ये सच है। और ऐसा नहीं हुआ, तुम ये खबरों में नहीं सुनोगे। नहीं, और अगर अब तारीखी अरे अदाद ओ शुमार देखें, लेकिन हम यहाँ कैसे पहुँचे? दोबारा वो यहाँ कहता है कि हम जिंदगी को भरपूर तरीके से जी सकते हैं, जिसका मतलब है कि हमें किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। तूफान के बीच में भी हम खुशी मना सकते हैं। आमीन। जंग के बीच में भी हम इसका सुकून हासिल कर सकते हैं, और जब जिंदगी उलट पलट महसूस होती है या हम किसी तरह ज़्यादा हासिल करना चाहते हैं, तो हम वाकई इत्मीनान से चल सकते हैं। मैं यही सोचता हूँ हमारे हता के हमारे मोटर होम के साथ भी। हम खुश नसीब हैं कि हमारे पास एक मोटर होम है और मैं। लेकिन मुझे अपने रवैये का ख्याल रखना होगा कि मैं बेहतर मोटर होम नहीं चाहता, लेकिन मैं अपने मौजूदा मोटर होम पर मुतमईन रह सकता हूँ। और बस अपने जज्बात पर नज़र रखना, क्योंकि खुदा ने वो चीज़ फराहम की जो हमारे पास है। काश मेरे पास वक्त होता कि ये आपसे शेयर कर सकूं, लेकिन कभी कभार काफ़ी के कप पर मैं आपको वो शानदार कहानी बताता हूँ। लेकिन ये सब कैसे शुरू हुआ? वो खुदा था जिसे नैन्सी कहा जाता है। आपकी उम्र क्या थी? 12। और तुम कहाँ थे? कैंप दाएं। मिशन कैंप पाइन क्रिस्ट में। ये लो, ठीक है। और खुदा ने मुझे बचपन में मसीही स्कूल में कोस्टा मैसा में हार्बर असेंबली ऑफ गॉड में एक नौजवान लड़के के तौर पर बुलाया था। और फिर खुदा ने हमें इकट्ठा किया, और ये खुद एक सफ़र था, है ना? और हम दोनों ने आखिरकार 19 साल की उम्र में शादी की, और हम शुक्रगुजार हैं कि बस, हाँ, 19 साल। हम इस साल 24 अप्रैल को अपनी 50वीं शादी की सालगिरह मनाएंगे। अब आप जानते हैं कि हम कितने साल के। लेकिन मुझे अपनी मर्जी छोड़नी पड़ी और खुदा को रहनुमाई करने देना पड़ा, और कुछ रोज़ा और दुआ करनी पड़ी, और खुदावंद ने मुझे नैन्सी से पूछने की इजाज़त दी। और मुझे थोड़ा सा घबराहट थी कि शायद चार्ल्स डी अमातू कहीं अभी नहीं या वो नहीं, लेकिन मैं जानती हूँ कि खुदा ने रास्ता तैयार किया है, और मैं घर गई। वो कहता है मेरे पास एक बड़ी बड़ी बाइबल थी। शायद मेरे पास बाइबल थी, लेकिन इसने कहा कि मैं कर सकती हूँ, और मैंने इस हफ्ते के आखिर में इससे पूछा, और बाकी तारीख है। मैं अब से कहता हूँ कि यहाँ छोटे छोटे फैसले जिंदगी की तवील उम्र में मुस्तकबिल में मौक़े पैदा करते हैं। तो इवेंजल यूनिवर्सिटी जाने और बाइबल स्टडीज़ की डिग्री हासिल करने के बाद वेंगॉर्ड यूनिवर्सिटी में पोस्ट ग्रेजुएट काम करने के बाद 3 साल के लिए सान जैसिंटो असेंबली में खिदमात अंजाम देने के काबिल हुआ। 1985 में चंद लोगों ने वेल विस्टा असेंबली ऑफ गॉड की बुनियाद रखी। हम वहाँ 35 साल रहे, फिर हम इससे दूर हो गए सोचते हुए, खैर हम तकरीबन ख़त्म हो चुके हैं, और तब कोविड आया। और अब जानते हैं, हमें तो ये भी यकीन नहीं था कि हम सफ़र भी कर सकते हैं। इस वक्त हमारे पास एक 5वां शख्स था जो मुख्तलिफ रियासतों में अपने बच्चों से मिलने के लिए था। हमें यकीन नहीं था कि वो हमें हाईवे पर ऊपर नीचे दौड़ने देंगे, और तमाम रेस्टोरेंट्स बंद थे, और वाकई बंद थे, और कहीं भी बाथरूम नहीं मिल रहा था। खुशकिस्मती से हमारे पास एक था हमारे साथ। हाँ, हमने अपना सामान कहीं भी। बिल्कुल। लेकिन उन सब के दौरान हमसे वीलीरी, जो जोडी अमातू की बेटी हैं, ने पूछा कि क्या हम ऑनलाइन खुतबा देंगे। उनके चर्च में लाइव स्ट्रीमिंग का कोई तरीका नहीं था, तो मार्च के पहले इतवार को मैं अपने बेटे के घर इलिनॉय में था। नैन्सी ने बस कैमरा अपने हाथ में पकड़ा हुआ था और उस कहानी का थोड़ा सा हिस्सा सुनाया। तुम्हें एक सादा दीवार के साथ खड़ा कर दूंगा। तस्वीर लेना पड़ी, और वो वहां बैठा रहा, और मैंने कैमरा पकड़ा और कोशिश की कि उसे जितना हो सके साकित रखूं। मेरा ख्याल है वो वाकई एक पागलपन का वक्त था। इलिनॉय में सर्दी और बर्फबारी थी, और ये दरवाजे खुलते देखना दिलचस्प था। हमने बस सोचा, हम ये सब खानदान के साथ शेयर कर रहे हैं। हमारे खानदान जो अभी चर्च नहीं जा सकते। और क्या हुआ? तो फिर अब जानते हैं, हमने ये सिर्फ फेसबुक पर पोस्ट किया ताकि वो इसे देख सकें और अपने टीवी पर कास्ट कर सकें। और पहले इतवार को जब हमने इसे पोस्ट किया, हमें 1100 हट्स मिले, तो हम बस हैरान रह गए। और अब हमें माहाना 50,000 हट्स मिल रहे हैं। हम अपने यूट्यूब चैनल पर 30,000 हैं, और दूसरे चैनल्स 20 ले रहे हैं, और ये अब भी तेज़ी से बढ़ रहा है। और मैं ये भी कह सकता हूँ कि जब हम असल में चर्च से रिटायर हो रहे थे और असल में बाहर जा रहे थे,
लोग हमें बता रहे थे कि खुदा ने जो वजारत हमारे लिए रखी है वो वेल विस्टा असेंबली ऑफ गॉड ईमेट से भी बड़ी होगी। और मैंने खुद से हंसकर कहा, हाँ बिल्कुल, हम रिटायर हो रहे हैं। इससे बड़ा क्या हो सकता है, क्योंकि वो एक अच्छा खुशहाल चर्च था। और हमें क्या मालूम था कि 2020 क्या लेकर आएगा। दाएं। तो हमने कोविड के दौरान दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के लोगों को ऑनलाइन पढ़ाना शुरू किया जो हमसे फीस बिक के जरिए राब्ता कर रहे थे, और मैं पोस्ट कर रहा था और उन्हें पैगाम दे रहा था, बस 20 मिनट के मुख्तसर वक्फे में। फिर ये बढ़ना शुरू हुआ और हमने ऐसे लोगों को तलाश करना शुरू किया जिनके पास बहुत से चर्च और बहुत से रहनुमा थे जिन्हें तरबियत की ज़रूरत थी। और इस दौरान खुदा ने मेरे दिल पर वो लोग रखना शुरू किए जिन्होंने मेरी ज़िंदगी में एक नौजवान के तौर पर सरमायाकारी की और मुझे वजारत के लिए तैयार किया। उनमें से ज़्यादातर जन्नत में हैं। और खुदावंद ने कहना शुरू किया, अब तुम्हारी बारी है कि तुम दूसरे नौजवान मर्दों, नौजवान औरतों की ज़िंदगियों में सरमायाकारी करो ताकि इंजील को आगे बढ़ाया जा सके। तो बुनियादी तौर पर मार्च 2020 में ये वजारत, अब हमने इसे दी बुर्ज कहा है, जो लोगों को ज़मीन से जन्नत की तरफ ले जा रहा है, और हम चाहते हैं कि जितने ज़्यादा लोगों को मुमकिन हो जन्नत ले जाएं। हम चाहते हैं कि जन्नत भर जाए। मुझे वो ख्याल पसंद आया। खैर, उन तमाम ममालिक में जिनकी हमने खिदमत की और अब भी कर रहे हैं, पाकिस्तान में एक शानदार अहिया फूट रही थी। मुझे नहीं मालूम कि अब जानते हैं या नहीं, लेकिन पाकिस्तान दुनिया का 5वां सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क है। सबसे पहले अब भारत है, चीन नंबर 2 है, बरतानिया नंबर 3, अमेरिका नंबर 4 और फिर पाकिस्तान आता है। 1947 में जब वो भारत से अलग हुए तो वहाँ सिर्फ 70 मिलियन लोग थे। खैर, ये इससे कहीं ज़्यादा बड़ा है। ये तकरीबन 290 मिलियन लोग ऐसे इलाके में रहते हैं जो रियासत कैलिफोर्निया के बराबर है, इसलिए ये बहुत मकबूल है। मुझे लगा कि हमने सबको सड़कों पर गाड़ी चलाते हुए देखा जब हम वहाँ थे। दाएं। यहाँ कुछ तस्वीर हैं जो हम दिखाएंगे जैसे आप उन्हें देख रहे हैं, जैसा कि मैं इसकी वजाहत करता हूँ क्योंकि ये मुख्तलिफ है। बहुत से लोग, क्या तुम कभी डिज्नीलैंड के डाउनटाउन गए हो? बहुत सी जगहों पर ऐसा ही होता है। जहाँ भी जाओ वहाँ बहुत से लोग होते हैं, वो भूखे होते हैं और खुदा को कबूल करने के लिए तैयार होते हैं। और मैं तुमसे कहना चाहता हूँ कि मर्द आज़ादी चाहते हैं कि वो बोल सकें। वो क़यादत करना चाहते हैं और जायदाद के मालिक बनना चाहते हैं। वो खुशियाँ चाहते हैं जो हम अमरीकी मगरिब में करते हैं, इसलिए वो इसकी तरफ बढ़ रहे हैं। ख्वातीन दूसरी दर्जे की रहने से थक चुकी है। वो चाहते हैं कि शरीयत से निकलकर यसू की तालीमात पर अमल करें और आज़ाद हों। जिसे बेटा आज़ाद करता है वो वाकई आज़ाद है, और हम जिंदगी को इसकी भरपूर जिंदगी गुजार सकते हैं। वो नहीं चाहते, अब वो नहीं चाहते कि उनके साथ वैसा सलूक किया जाए जैसा उनके साथ हुआ। और इंटरनेट, जिस पर आप ये देख रहे हैं, अब आलमी सतह पर जा रहा है, आलमी सतह पर जा रहा है। और अब हमारे सैटेलाइट्स दुनिया भर में हैं। दुनिया में ऐसी कोई जगह नहीं जहां इंजील पेश न की जा सके। और यहाँ तक कि जब केथ हीरमैन क्रिश्चियन एजुकेशन डायरेक्टर थे साउथ कैलिफोर्निया नेटवर्क में, हम इस वक्त ये मंसूबा बना रहे थे कि तालीम देने और ऑनलाइन खिदमत करने के मौके मिले, और यही बुनियादी तौर पर हम कर रहे हैं। अदाद व शुमार के मुताबिक ज़मीन पर 2 अरब लोग मुसलमान हैं, और आप मुझे देख सकते हैं। ईसाइयों की तादाद 2.6 अरब है। इन दो सबसे बड़े ग्रुपों के दरमियान एक हकीकी तसादुम है। मुझे नहीं मालूम ये सब कैसे ख़त्म होगा, लेकिन हम नबुव्वत के तौर पर देखते हैं कि बहुत सी आयात पूरी हो रही है कि यसू ने कहा, जब हर हम ख्याल ज़ुबान ने सुना, कबीले ने सुना, तब अंजाम आएगा। आरूमियों में कहा गया है कि जब गैर यहूदियों की पूरी तादाद आती है और हम दुनिया भर में लोगों को नजात देते देख रहे हैं, और खुदा यहूदी बरादरी के दिलों में काम कर रहा है। लेकिन मुझे एक लम्हे के लिए अपने साथ रहने दो। क्या चीज़ पूरे इसराइल को चंद दिनों या एक हफ्ते में तौबा करने पर मजबूर करेगी? चर्च की वजह देखें। अगर खुदावंद वापस आ जाए और वो मोमिनों को निकाल दे, तो तमाम यहूदी बरादरी को कहना पड़ेगा, तमाम इबादतगाहों, दुनिया भर के तमाम मकामात को कहना पड़ेगा, यसू नासरुत, यसू बैतलहम, यसू जो शहर के बाहर मरा वो है।
मसीहा और फिर बटन बंद कर लें। सीट बेल्ट बांध लो। हम अब जानते हैं हम यहाँ से निकलने वाले हैं और यसू के बारे में दुनिया को बताएंगे। तो यही हम करते हैं। हफ्ते में 2 या 3 बार मैं ऑनलाइन होता हूँ लीडर्स को पढ़ाने और तरबियत देने के लिए। हमारे पास लाहौर में तकरीबन 50 तलबा हैं जिन्हें मैं हर पीर पढ़ाता हूँ, और हमारे पास एक और ग्रुप है जो मुलाकात कर रहा है। शहजाद जो अजहर का भाई है, इसके पास ऐसे तलबा हैं जिन्हें वो तरबियत दे रहा है और पढ़ा रहा है, और हम दूसरे प्रोफेसरों और रहनुमाओं के साथ नेटवर्किंग कर रहे हैं, और हम उन नौजवान रहनुमाओं की तरबियत में मदद कर रहे हैं। हमने तकरीबन 13 चर्च कायम किए हैं और रहनुमाओं की हिमायत कर रहे हैं। तो हम चलते हैं। यहाँ कुछ तस्वीर हैं। हम जाते हैं और ये हैं कुछ सलीबी जंगें। हमने पाकिस्तान में अपने आखिरी वक्त में 4000 से ज़्यादा लोगों को यसू के पास आते देखा। इसी से ये चर्च वजूद में आए। फिर उन कलिसाओं को ऐसे लोगों से भरना पड़ता है जो सहीफ़ा जानते हों, इसलिए हम उन रहनुमाओं को तरबियत दे रहे हैं ताकि जब ये चर्च जन्म लें बिल्कुल वैसे ही जैसे अमेरिका में हुआ। याद है इब्तिदाई सदी में नैन्सी के दादा भी इटली से आए थे। वो बच गया। उन्होंने हाउस चर्च शुरू किए और वो अभी उभरने लगे, और अरे इतालवी काम भी थे जिनमें से बहुत से इस्मबुलीज अफगाड के साथ शामिल हो गए। बहुत से मुख्तलिफ काम एक साथ आ रहे हैं। तो एक सलीबी जंग में हमने कुछ ऐसे थे जो 2 से 4 हज़ार अफराद के छोटे ग्रुप थे। कुछ दरमियाने दर्जे के ग्रुप्स थे जिनकी तादाद 4 से 8 हज़ार थी, और फिर हमने 20 से 25 हज़ार के दरमियान एक बड़ी मुहिम की, और ये हुकूमती अदाद व शुमार के मुताबिक है। और फिर भी आप अपनी आंखों से देख सकते हैं कि खुदा लोगों को एक साथ ला रहा है, और वो मैदान में मिलने के लिए तैयार है। वो फुटबॉल स्टेडियम में मिलने को तैयार हैं। वो कहीं भी जाने को तैयार हैं क्योंकि अब वो दूर हो गए हैं। अब मेरे साथ ट्रेक करो। उन्होंने कुछ गलत ख्यालात से दूर रखा। अब वो किसी भी चीज़ के लिए खिले हैं, और हमें इंजील को अंदर लाना है, क्योंकि अगर हमने ऐसा न किया तो फ़िरक़े आएंगे। वो अब जानते हैं, जैसे जापान दूसरी जंग अजीम के बाद उन्होंने सिर्फ पैसा कमाने और ऊपर की तरफ मोबाइल बनने में दिलचस्पी ली, और पैसा कमाने और ऊपर की तरफ जाने में कोई हर्ज नहीं, लेकिन अपनी रूह को किसी चीज़ के लिए ना बेची। और हमने 45 ख़ानदानों को ग़ुलामी से आज़ाद होते देखा है। नैन्सी, ये सब किस बारे में है? पाकिस्तान में एक ऐसा निज़ाम है जिसकी हमें अमेरिका में कोई समझ नहीं है। लेकिन अगर फ़र्ज़ करें रैंडी दिल के मसाइल के साथ हस्पताल गया और हस्पताल उसकी देखभाल करे, तो मेरे पास एक बहुत बड़ा बिल होगा, और मुझे इस बिल की अदायगी के लिए मदद की ज़रूरत होगी, क्योंकि उनके पास सेहत की कवरेज नहीं है जैसा कि हमारे पास है अमेरिका में। लिहाजा मुझे मुस्लिम कम्युनिटी के पास जाकर उनसे कर्ज़ मांगना पड़ता, और वो खुशी मुझे कर्ज़ अदा करने के लिए पैसे दे देते, लेकिन बदले में मैं उनका ग़ुलाम बन जाता और मुझे अपना ख़ानदान लेना पड़ता। हमें ग़ुलामों के कैंप में रहना पड़ता था जहाँ ईंटें बनती थी, और उन्हें ईंटें बनानी पड़ती थी रोज़ाना 1000 तक, 800 से 1000 तक, ख़ानदान के साइज़ और कर्ज़ के साइज़ के मुताबिक, और ये ईंटें हाथ से तैयार करनी होती थी। मिट्टी को गीला करें, मिट्टी बनाएं, ईंटें बनाएं। खैर, ये एक कभी कभार यह कर्ज़ नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होता है, अजीम 2 या 3 नस्लें ग़ुलामी में, और फिर ये एक बड़ा कर्ज़ बन जाता है, और वो बहुत कम कमाते हैं। तो ये बच्चे जो इस ख़ानदानी माहौल में पैदा होते हैं, ग़ुलामों में, वो स्कूल नहीं जाते। वो सारा दिन अपने वालिदैन के साथ ईंटें बनाते रहते हैं, और ये वाकई एक अफसोसनाक सूरत हाल है। बहुत अफसोसनाक। ग़ुलाम महसूस करते हैं कि वो लोगों के मालिक हैं, जो कि एक लिहाज से मेरा ख्याल है कि वो वाकई हैं, लेकिन वो महसूस करते हैं कि वो उनके अपने हैं जो चाहे उनके साथ करें। तो ग़ुलाम मालिकान जो चाहे कर सकते हैं, मर्द, औरतें और बच्चे, और ये वाकई अफसोसनाक सूरत हाल है, क्योंकि बहुत सी ज़्यादतियाँ और बहुत सी चीज़ें होती हैं जो बहुत बदसूरत और दिल दहला देने वाली होती हैं, और उनके रिहायशी हालात इंतहाई ख़राब हैं, और ये वाकई एक बुरी बात है। और लेकिन खुदा ने हमारी वजारत के तौर पर मदद की है कि हम उन ख़ानदानों को बचा सकें। आप में से कुछ ने उन ख़ानदानों को बचाने में हमारी मदद की है, और हम वो कर्ज़ अदा करते हैं और उन्हें निकालते हैं, और जब उन्हें रहा किया जाता है तो वो अपने आबाई गाँव में कम्युनिटी में एक घर कायम करते हैं,
اور ہمارے پاس ایک سلائی مرکز ہے جو ہم نے بنایا ہے، جو انہوں نے خواتین جا سکتی ہیں، خواتین اور لڑکیاں اسکول کے بعد جا سکتی ہیں اور کسی مہارت کی تربیت حاصل کریں، سلائی، درزی کی مہارتیں سیکھیں اور اپنے اور اپنے خاندان کی کفالت کا کوئی طریقہ رکھتے ہو۔ تو جب ہم وہاں پہنچیں گے تو اب دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کیسا ہے، اور ہم ان کیمپوں میں جا چکے ہیں اور ہم نے خواتین کو سلائی مشینوں کے ساتھ دیکھا ہے، اور آپ کی مدد سے اور مل کر ہم نے درجن بھر سلائی مشینیں خریدیں، اور ہمیں کچھ میزیں اور کرسیاں چاہیے، اور ہمارے پاس ایک استاد ہے اور سب کچھ اچھا چل رہا ہے، اور میں بس اب سلائی کے مرکز کی تصویر میں دیکھ سکتے ہیں کہ وہ فرش پر ہاتھ سے چلنے والی مشینوں کے ساتھ ہیں۔ دائیں۔ تو خلاصہ کرتے ہوئے ہمارے سفر میں جو ہم نے 22 اکتوبر سے 6 نومبر تک کیا، اپ میں سے جو لوگ ہفتہ وار دیکھ رہے ہیں، ہم نے 6 صلیبی جنگیں کیں، اور سب سے بڑی جس میں 25,000 لوگ موجود تھے۔ ہم نے 3-4 ہزار افراد نے صلیبی جنگوں میں شرکت کی۔ سینکڑوں لوگوں کی خدمت کی گئی، اور نینسی وہاں خواتین اور خاندانوں کے لیے دعا کرنے آئی تھی۔ میں وہاں مردوں اور ان لوگوں کے لیے دعا کرنے آیا تھا جو دعا چاہتے تھے۔ ہم 43 کو پانی سے بپتسمہ دینے اور بپتسمہ دینے میں کامیاب ہوئے۔ ایک اور تقریباً 40 لوگ بس میں راستے میں تھے، لیکن جو پادری انہیں لے جا رہا تھا اسے دل کا دورہ پڑ گیا، اس لیے وہ پانی کی بپتسمہ کی تقریب میں نہیں پہنچ سکے۔ خیر، مجھے یقین ہے کہ وہ بپتسمہ لیں گے، ارے ان وزراء کے ذریعے جنہیں ہم لا رہے ہیں۔ لیکن خدا وہاں کچھ شاندار کام کر رہا ہے، ہم اس کے لیے شکر گزار ہیں۔ ہم نے چرچ میں ان خاندانوں کے لیے ایک عشائیہ کیا جو پچھلے چند سالوں میں رہا ہوئے ہیں، اور ہم نے ان سے دوبارہ ملاقات کی اور ان کے ساتھ دعا کی۔ ہم نے کھانا کھایا۔ بس تھوڑا سا ڈریس گرل کے بارے میں بات کریں۔ ہم نے لڑکیوں اور لڑکوں کو کپڑے دیے۔ ہم نے کئی سوٹ کیس ساتھ لیے، سوٹ کیسز کے لیے اضافی ادائیگی کی، اور ہم نے اپنے ساتھ ایسی بابلیں بھی لے گئی جو تقریباً اتنی موٹی تھی اور وہ ان کی مادری زبان اردو میں تھی، اور ہم نے یہ لے کر ان طلباء کو دیے جنہیں رینڈی پڑھا رہا ہے، اور پھر غلاموں کے لیے جو ہم نے کیا، ان غلاموں کے لیے جنہیں آزاد کیا گیا اور انہیں رات کے کھانے پر کھایا، ہم نے وہ کپڑے تقسیم کیے جو امریکہ میں ڈریس گرل وزارت نے بنائے ہیں۔ اس وزارت کی وہ خاص شاخ جو ہمیں کپڑے فراہم کرتی تھی یوما شاخ سے آئی تھی، اور ہم نے چھوٹی لڑکیوں اور لڑکوں کے لیے کپڑوں سے بھرا سوٹ کیس لیا۔ انہیں یہ مل کر بہت خوشی ہوئی۔ وہ بس یہ کپڑے لے کر بہت خوش تھے۔ میرا مطلب ہے یہ تقریباً جوش و خروش کا طوفان تھا، اور میں بس اور لڑکوں کے لیے ایک جوڑا شارٹس اور اندر ہمارے پاس ایک چھوٹا سا کھلونا تھا، ایک چھوٹا سا سافٹ کھلونا، ایک گاڑی، کچھ اور۔ یہ ان کے لیے واقعی اچھا تھا۔ ہم اس کے شکر گزار ہیں اور ہم اس پر یقین رکھتے ہیں۔ اگر آپ کسی خاندان کو بچانا چاہتے ہیں تو یہ تقریباً $700 ہے، اور یہی سارا انتظام ہے۔ ہمیں قانونی دستاویز مل جاتی ہے۔ ہم ویڈیو بناتے ہیں کہ کون جب انہیں رہا کیا جا رہا ہے، اور ہم وہاں تھے جب ہم نے 3 کو ذاتی طور پر دیکھا، اور کل 45۔ اور ہمارے پاس کچھ ہیں جو کل آنے کے لیے تیار ہیں۔ تو جیسے جیسے وسائل آ رہے ہیں، ہمارے پاس 2 خاندان ہیں جو رہائی کے لیے تیار اور منظور شدہ ہیں، اور اگر آپ اس کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو پھر بھی خدا کی قیادت کریں۔ ہم اصل بھٹیوں پر گئے اور حقیقت میں دیکھا وہ ہیٹنگ کی جگہ ہے جہاں اینٹیں بنتی ہے۔ یہ بس ایک شاندار اور چونکہ میں یہ بات اپنے وقت کے اختتام پر شیئر کرنا چاہتا ہوں، جب ہم روانہ ہوئے تو کوئی آواز سنائی نہیں دی گئی، لیکن ایک روح نے میرے دل سے بات کی، اور یہ میری پوری زندگی میں چند بار ہی ہوا۔ لیکن مجھے لگا کہ خداوند نے مجھ سے کہا، میں تم پر فخر کرتا ہوں بیٹے، کیونکہ ہم ایک ذریعہ ہیں جو کسی ایسے شخص کی مدد کرتا ہے جو یسوع سے محبت کرتا ہے اور اس سے نکلنا چاہتا ہے۔ کیا آپ تصور کر سکتے ہیں کبھی کبھار رات کو درجہ حرارت 40 ڈگری یا اس سے کم ہوتا ہے؟ کیا آپ تصور کر سکتے ہیں کہ آپ کا خاندان اس جگہ پر ہو جہاں نہ کوئی چھپنے کی جگہ ہو، نہ کوئی حرارت، بہت کم کھانے کو، اور بہت سے مرد اپنے خاندانوں کو بچانے کی کوشش میں مر جاتے ہیں، اور یہ ایک شاندار کام ہے، اور ہم خوش ہیں کہ ہم اس کا تھوڑا حصہ بن سکتے ہیں۔ بس ہمارے دل کو جکڑ لیتا ہے۔ ہم نے تقریباً 80 پادریوں کی کانفرنس کی جو ان صلیبی جنگوں میں کم از کم 200 چرچز کی نمائندگی کرتی ہے، کیونکہ ان میں سے بہت سے پادری بھی بشپ ہیں۔ وہ نہ صرف ایک چرچ کی نگرانی کرتے ہیں بلکہ 3، 4 یا 5 چرچوں کی بھی نگرانی کرتے ہیں۔
اور نینسی نے خواتین کی کانفرنس کی، اور اب جانتے ہیں خواتین اپنی ثقافت میں بات نہیں کرتی اور قیادت نہیں کرتی، اور نینسی بہت مقبول ہوئی، اور وہ واقعی اس کے کلام کے علم کی تعریف کرتے تھے اور چاہتے تھے کہ وہ ان کے لیے دعا کرے۔ اور اپنا وقت ختم کرنے کے لیے ہم نے 6270 نجات دیکھی۔ ہم نے 32,400 لوگوں کو ذاتی طور پر خدمت دی۔ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ خاص طور پر واٹس ایپ پر ان کے ملک میں واٹس ایپ پر آگاہی بہت مقبول ہو گئی ہے، اور یہ آئی آرون ٹینی کے ساتھ ہمارے پیغامات کو اردو میں ترجمہ کر سکتی ہے، اور ہم دونوں پروگرام پوسٹ کرتے ہیں۔ تو کبھی کبھار اگر آپ دونوں پروگرام یوٹیوب پر دیکھیں تو ضرور لکھائی دیکھیں، کیونکہ اگر سب کچھ اردو میں ہے تو وہ اردو میں بولی جائے گی۔ ایسا لگے گا جیسے نینسی اور میں بات کر رہے ہیں، لیکن اصل میں یہ اے آئی ہے جو ترجمہ کر رہا ہے۔ اور دوسرے پر جاؤ جو انگریزی میں ہے، اور تم وہاں پورا پیغام سن سکو گے۔ تو میں بس امید کرتا ہوں کہ آپ ہماری مدد کریں گے۔ جب ہم اپنا وقت ختم کر رہے ہیں تو ہم مسلمانوں کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں۔ درحقیقت 17 فروری سے 19 مارچ رمضان ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس دوران وہ ہزاروں سالوں سے اسی طرف رجوع کرتے آئے ہیں۔ وہ بدل چکے اس کی طرف، اور اب خدا اس ہفتے کو استعمال کر رہا ہے کہ وہ کہیں یہ کام نہیں کر رہا، اور وہ یسوع کی طرف رجوع کر رہے ہیں۔ ان میں سے بہت سے کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنے خوابوں میں یسوع کو دیکھ رہے ہیں۔ ان میں سے بہت سے اپنی زندگیوں میں مافوق الفطرت مداخلت دیکھ رہے ہیں، اور یہ ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ ہم بس اس سفر کے ساتھ ہیں اور ہم آپ کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں۔ کیا تم ہمارے ساتھ لڑائی کرو گے؟ کیا آپ کشتی میں بیٹھ کر ہمارے ساتھ کشتی چلائیں گے؟ ہم چاہتے ہیں، جیسا کہ برج کہتا ہے، ہم لوگوں کو زمین سے جنت تک لے جانا چاہتے ہیں۔ اور چونکہ آپ ہمارے لیے دعا کرتے ہیں، کیونکہ آپ ہمیں حوصلہ دیتے ہیں، اور کیونکہ آپ ہماری حمایت کرتے ہیں جب وہ لوگ خداوند یسوع کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں اور وہ کہتے ہیں شاباش، اور انہیں اس زندگی میں کیے گئے اچھے کاموں کا انعام ملتا ہے، تو آپ اور میں ایک دوسرے کو ہائی فائیو کر سکتے ہیں اور کہہ سکتے ہیں ہم نے اس میں ایک چھوٹا سا حصہ، ہمیں یسوع کے کام میں تھوڑا سا حصہ تھا۔ کچھ بیج ڈالتے ہیں، کچھ پانی، اور خدا اضافہ دیتا ہے۔ کیا ہم دعا کریں؟ آمین۔ خداوند، نینسی اور میں اور ہمارے دوست ہم اکٹھے ہوتے ہیں۔ ابھی میری طرف ہاتھ بڑھاؤ دوست، ایک مخصوص انداز میں ہم اپنے دلوں کو ایک ساتھ جوڑتے ہیں، اور ہم اس چیز کے لیے پرجوش ہیں جو اپنے ہمیں کرنے اور بننے کے لیے بلایا ہے۔ شکریہ اس موقع کے لیے شکریہ۔ شکریہ یسوع، آمین، شکریہ خداوند۔ اے خداوند، اب ہماری مدد فرما اور ہماری رہنمائی کر۔ اور میں دعا کرتا ہوں خداوند کے ہر کپ جو بھی ہم استعمال کریں، چاہے وہ پیالہ ہو، اگر وہ پیالہ ہے، اگر وہ بیلچا ہے، اگر وہ ٹرک بھر کر ڈالیں، جو بھی ہم نکالیں، ہم جانتے ہیں کہ تم بھی تمہارے راستے میں واپس ڈالو گے۔ شکریہ ضروری نہیں کہ ہمیشہ مالی معاملات میں ہو، بلکہ شفا یابی نعمتوں میں، اور صرف یہ جاننا کہ اب ہم پر فخر کرتے ہیں، یہ سب کچھ قابل قدر بناتا ہے۔ ہلیلویہ۔ ہم تم سے محبت، ہم حفاظت اور رہنمائی چاہتے ہیں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ خداوند کی شان ہماری پچھلی حفاظت ہو۔ ہم خدا کی مکمل زرہ پہنتے ہیں، نجات کا ہیلمٹ، راست بازی کا سینہ پہنتے ہیں، سچائی کی بیلٹ پہنتے ہیں، جوتے جو امن کی خوشخبری سے ملبوس ہوتے ہیں۔ ہم ایمان کی ڈھال اٹھاتے ہیں اور کلام بولتے ہیں۔ ہم کلام گاتے ہیں اور کلام سکھاتے ہیں، اور ہم خود کلام کی پیروی کرتے ہیں۔ ہماری مدد کرو کہ ہم تمہارے جیسے ہوں اور دنیا کی طرح کم، دنیا کی سب سے بڑی بحالی لے کر آؤ۔ جی ہاں یسوع، ہلیلویہ۔ یسوع کے نام پر ہم دعا کرتے ہیں، آمین۔ آمین آمین۔ ارے خدا حافظ، آج دیکھنے کا شکریہ، اور ہم اگلے ہفتے دی برج پر ملیں گے۔ آج دی برج پر ہمارے ساتھ شامل ہونے کا شکریہ۔ براہ کرم ہماری ویب سائٹ www.online پر دیکھیں۔ اپنے پسندیدہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر ہمیں لائک کریں، اور اگر آپ یوٹیوب پر ہیں تو ضرور لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اور آپ کا ہفتہ خوشگوار گزرے۔